अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं राना मुबशर। आज काफ़ी दिनों के बाद बात करने का मौका मिल रहा है, तो आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर बदलाव की। पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर चेंजेस आने वाली हैं और बहुत ही इम्पोर्टेंट चेंजेस आने वाली हैं। आपको पता है कि जब भी इमरान खान की गवर्नमेंट आई थी 2018 के अंदर, और सबसे पहले यही बात जो ना चलने वाली थी और यही बात चल रही थी कि भी इमरान खान को लाया ही इसलिए गया है कि ये सदारती निज़ाम को इंट्रोड्यूस करवाएगा, प्रेसिडेंशियल सिस्टम को इंट्रोड्यूस करवाएगा। और एट द एंड आप जब के इमरान खान की गवर्नमेंट का टेन्योर जो है ना अपने इख्तिताम को है, और यही बातें जो है ना दोबारा मीडिया पे, सोशल मीडिया पे और बड़े जो पॉलिटिकल थिंकर्स हैं, पॉलिटिकल आपको एनालिस्ट लोग हैं, वो सारे के सारे यही बात कर रहे हैं कि भी सदारती निज़ाम की तरफ जो है ना ये सिस्टम जा रहा है पाकिस्तान का। और सदारती निज़ाम की तरफ क्यों ना जाए सिस्टम पाकिस्तान का? क्योंकि ये कौम हम लोग ही ऐसे हैं, हमारा सिस्टम ही ऐसा है कि हमें जो पार्लियामेंट सिस्टम है हमें ये सूट ही नहीं करता, हमें ये बिल्कुल भी सूट नहीं करता। चूंकि हम मुसलमान लोग हैं और मुसलमानों का जो है ना जो हुकूमत करने का तरीका है वो टोटल का टोटल एक किस्म का इस्लामी जो निज़ाम है वो सदारती निज़ाम के बिल्कुल जो है ना पास है। 99% जो है ना जो इस्लामी निज़ाम है वो सदारती निज़ाम के जो है ना वो इक्वल होता है। अब सदारती निज़ाम में होता क्या है, लोग किसी एक आदमी को चुनते हैं। अब एक आदमी ऐसे जैसे पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज कितनी हैं, वो तो 100 से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टीज हैं, 200 से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टीज है। तो क्या हर पार्टी एक दूसरे के क्या हर पार्टी जो है ना अपना एक एक नॉमिनेट करेगी सदर? नहीं, ऐसा नहीं होगा। इसमें होगा क्या, इसमें होता क्या है कि भाई बहुत सारी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो किसी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी के हक में दस्तबरदार हो जाती, वो मतलब नीचे बैठ जाती हैं। तो वो जो दस्तबरदार होती हैं पार्टीज, वो भी अपना वोट बैंक उस पॉलिटिकल पार्टी को जो है ना शिफ्ट कर देती हैं जो कि इलेक्शन लड़ रही होती हैं। अगर आप देखा जाए मौलाना फजल रहमान, जमात इस्लामी, काफ लीग और उसके बाद MQM और दूसरी नेशनल पार्टी, फंक्शनल लीग, अवामी लीग, ये मतलब जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं ये छोटी छोटी सी। अब क्या इनमें इतनी पावर है कि ये अपना जो है ना सदर मुंतखब कर सके या सदर नॉमिनेट कर सके? तो ये जो है थोड़ा मुश्किल काम है। होगा क्या अगर ये सदारती निज़ाम आता है? तो पाकिस्तान की जितनी बड़ी बड़ी पार्टीज हैं, लाइक पीपल्स पार्टी है, नून लीग है, या फिर अभी PTI है, मतलब ये 3 से 4 पार्टीज के जो है नॉमिनेशन होंगी सदारती उसके लिए, इंतखाब के लिए। अब लोग ही वोट करेंगे उनसे किसी एक सदर को, किसी एक पार्टी के हेड को, या मतलब जो भी नॉमिनेट हुआ होगा। अब आपको पता है जब इनमें से लोग वोटिंग करके आएंगे ऊपर, तो फिर होगा क्या? उनमें से क्या होता है कि भाई जब सदर का टेन्योर खत्म होता है, या बाज मुल्कों में 4 साल का टेन्योर है, 3 का है, ये जैसे भी है, वो एक अलग बात है कि वो फिर वो शर्मिंदा इसलिए होता है कि भाई मैं तो अगेन डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंशियल सिस्टम की तरफ से इलेक्ट हुआ हूं, तो मुझे काम करना ही करना है, इसके अलावा और कोई चारा ही नहीं है। अब होगा क्या कि जैसे अगर फर्ज किया इमरान खान जीत जाता है और इसको लोग जो है सदर मुंतखब कर लेते हैं, अब एट द एंड क्या होगा? ये अपनी मर्जी के बंदे लेके आएगा। अपनी मर्जी के बंदे मतलब वो पॉलिटिकल पार्टी से भी हो सकते हैं, वो कोई ब्यूरोक्रेट भी हो सकता है, वो कोई एजुकेशनल भी हो सकता है, वो कोई प्रोफेसर भी हो सकता है, वो किसी भी वो ओवरसीज में भी हो सकते हैं, वो कहीं से भी अपनी कैबिनेट बनाएगा और उसको किसी भी प्लेटफॉर्म के आगे जवाबदेह नहीं होना पड़ेगा, सिर्फ अवाम के सामने जवाबदेह होना पड़ेगा। तो वो जो ना अब जब टेन्योर खत्म होगा तो ये बिल्कुल बात नहीं होगी कि मेरे तो हाथ बंधे हुए थे, मेरे पास इख्तियारात नहीं थे। ये सिंगल हैंडेडली निज़ाम होता है, सिंगल हैंडेडली, और ये इसके अंदर पावर्स होती हैं कि जो चाहे सो करे, जो चाहता है वो मतलब करके दिखाता है। अगर मुल्क की बेहतरी के लिए काम करना चाहता है, और पाकिस्तान में क्या है आपको पता है कि भाई पाकिस्तान में अगर कोई एक वज़ीर आज़म बन जाता है, पार्टी की सीट्स ज़्यादा आ जाती हैं, उसके MNAs MPAs बन जाते हैं, फिर दूसरी पार्टीज़ के MNAs MPAs को मिला के गवर्नमेंट बनाना पड़ती है। फिर जब उनको उनकी मनपसंद की वजारतें दी जाती हैं उनको राज़ी रखने के लिए, फिर जनाब अगर वो फॉरवर्ड ब्लॉक बनाना चाहें, वो फॉरवर्ड ब्लॉक जो ना बन जाता है
کہنے کا مطلب کہ پرفارمنس نہیں دے پاتی کوئی بھی گورنمنٹ. اب آپ کو پتا ہے کہ یہ جو کاف لیگ ہے اس کا کافی زیادہ تنازع چل رہا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ، عثمان بزدار کے ساتھ. اب عثمان بزدار کو یہ پتا ہے کہ میری تو گورنمنٹ ہی سارے یہ کاف لیگ کے بندوں کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، اگر میں کاف لیگ کے بندوں کو نکالتا ہوں یا ان کی میں بات نہیں مانتا تو میری تو گورنمنٹ گر جائے گی. اب ان کی بات ماننا لازمی ہوتی ہے، ان کو ان کی من پسند کی وزارتیں دینا لازمی ہے، جو بھی وہ ڈیمانڈز کرتے ہیں ان کی ڈیمانڈز پورا کرنی لازمی ہوتی ہیں. تو یہ کیا ہوتا ہے کہ مجبور ہوتا ہے، پی ایم بھی مجبور ہوتا ہے، پرائم منسٹر بھی مجبور ہوتا ہے، اور چیف منسٹر بھی جو ہے نا مجبور ہوتا ہے دوسری پارٹی کے بندوں کے آگے، کیونکہ ان کی بات ان کو ماننا لازمی ہے، ورنہ کہ گورنمنٹ ختم ہو جاتی ہے. صدارتی نظام میں ایسا ہوتا نہیں ہے. صدارتی نظام میں کیا ہوتا ہے کہ بھئی جو ایم این ایز ایم پی ایز ہوتے ہیں وہ تو ہوتے نہیں ہیں، مختلف حلقوں کی بنا کے اوپر الیکشن لڑا جاتا ہے، یا اوور آل ریفرینڈم ہوتا ہے، جو جیتتا ہے وہ صدر بن جاتا ہے اور وہ اپنی منشور کے مطابق جو ہے نا کام کرتا ہے، منشور کے مطابق، اور کیا کہتے ہیں پرفارمنس دیتا ہے. اور اسلامک جو نظام ہے، جو خلیفہ بنتا ہے، یہاں پہ صدارتی نظام ہے، صدر بنتا ہے. اسلامک سسٹم کے اندر کیا ہے کہ وہاں پہ خلیفہ بنتا ہے. خلیفہ بھی آپ کو پتا ہے آل ان آل ہوتا ہے اور ہر کام اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے، اور جو بھی کوئی کام نہیں جو نا صحیح کر رہا تھا اس کو اتار دیتا اپنی سیٹ سے. ہاں اس کے اندر ایک صدارتی نظام کے اندر ایک اور بات ہوتی ہے امپیچمنٹ کی جو کہ عدالتیں بھی موجود ہیں، کیبنٹ بھی ہوگی، ایک اور مطلب سسٹم ہے پورا. تو اگر کوئی صدر بھی غلط کام کر رہا ہے، اگر وہ لوگوں کے حق میں نہیں کام بہتر ہے تو کیا کرتے ہیں، ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے اس کو جو ہے اتار دیا جاتا ہے، امپیچمنٹ ہو جاتی ہے اس کی. یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے. لیکن سسٹم کیا ہے؟ سسٹم یہ ہے کہ صدارتی نظام ہی میرے خیال کے مطابق ایک واحد حل ہے پاکستان کی پروگریس کے لیے، کہ صدارتی نظام کا ہونا بہت لازمی ہے، اور اس کے علاوہ اور کوئی چارہ. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آج سے 75 سال ہو گئے، 74 سال، ابھی 75 سال انشاءاللہ پورے ہو جانے ہیں تھوڑے ٹائم کے بعد پاکستان کو بنے ہوئے. پولیٹیکل گورنمنٹس نے کیا کیا؟ پولیٹیکل گورنمنٹ صرف اپنے مفاد کے لیے آتے ہیں، اپنا مفاد پورا کر کے چلے جاتے ہیں. جتنے بھی ایم این ایز ایم پی ایز ہوتے ہیں وہ کروڑوں روپیہ الیکشن پہ لگاتے ہیں، اور اربوں روپیہ الیکشن جیتنے کے بعد وزارتیں لے کے من مانی کر کے وہ پیسے کما کے واپس چلے جاتے ہیں. تو سسٹم کی جو بہتری ہے وہ کہیں نظر نہیں آتی. یہ جتنے بھی دنیا کے پاورفل کنٹریز ہیں، آپ رشیا لگا لیں، چائنا لگا لیں، یو ایس اے لگا لیں، فرانس لگا رہے ہیں، جرمنی لگا رہے ہیں، اس کے بعد ایران لگا لیں، اسلامک کنٹریز کے اندر ایران ہو گیا، اس کے بعد ترکی ہو گیا، افغانستان ہو گیا. ان میں کیا ہے، یہ سارے کا سارا یہ پریزیڈنشل سسٹم ہے. اور آپ نے گلوب کے اوپر دیکھا ہوگا، گلوب کے اوپر کہ جہاں بلو کلر والے کنٹریز آپ کو نظر آتے ہیں نا، دیٹ از کالڈ کہ وہاں پہ پریزیڈنشل سسٹم ہے، اور یہ ٹوٹل کے ٹوٹل پاورفل کنٹریز ہیں. اس کے بعد جہاں پہ آپ کو یلو کلر نظر آ رہا ہوتا ہے، اٹ مینس کہ وہاں پہ آپ کو سیمی پریزیڈنشل سسٹم ہے. اچھا ایک اور بات، برطانیہ کتنا بڑا کنٹری ہے، وہاں پہ پارلیمنٹ سسٹم ہے، لیکن پارلیمنٹ سسٹم پیور پارلیمنٹ سسٹم نہیں ہے، وہاں پہ بادشاہت ہے. وہاں پہ الٹیمیٹ کس کے سائنز ہوتے ہیں، کوئین الزبتھ کی، مطلب ان کی جو کوئین ہوتی ہے اس کے سائنز ہوتے ہیں. پارلیمنٹری سسٹم، پریزیڈنشل سسٹم، اور یہ جو ان کے اندر زمین آسمان کا فرق ہے. اور پاکستان کو بالکل بھی پارلیمنٹ سسٹم سوٹ نہیں کر رہا میرے خیال کے مطابق. اب ہونا کیا چاہیے، ایک ہی اس کا حل ہے، وہ ہے پریزیڈنشل سسٹم. تو آنے والے دور کے اندر امید کرتے ہیں کہ پریزیڈنشل سسٹم ہی انٹروڈیوس ہوگا انشاءاللہ پاکستان کے اندر. اللہ حافظ.